अहमदी मुसलमानों से सलाम तक तुरक कर बैठे हैं, हालांकि अदम तबलीग के मुजरम हम हैं। इस्लाम की तरफ सच्ची राह ब फितरत सहिया और सच्ची तालीम के महज पेशन गोइयाँ बस कुरान तालीम को, यानी कि यहाँ पे ये पेशन गोइयाँ वगैरह को पशे पर्दा डाल दिया जाए और मिर्ज़ा साहब का जो है नाम वगैरह उसको भी पीछे कर दिया जाए, सिर्फ इस्लाम की बात की जाए और इसी बारे में ये सब कुछ हो। तो ये हकीम अब्दुल हकीम पटियालवी ने मिर्ज़ा साहब को ये ख़त लिखे थे। तो इनका 1897 से ये सिलसिला शुरू हुआ, जो आगे दिन ब दिन बढ़ता गया, इख्तलाफात थोड़े थोड़े और ज़्यादा होते गए और 1914 में आके एंड हो गया इनका। जी सर। ठीक। अच्छा देखें, इनमें से कोई ऐसी बात आपको मिली हो कि जो भी इस्लाम से कोई तल्लक रखती है? बेगैरती की इंतहा है यार ये सब कुछ जो आप बोल रहे हैं। कुत्ते की तरह जिंदगी थी इनकी सब की बेगैरती। अब इनकी अखलाकी हालत क्या होगी जब कि मिर्ज़ा मौजूद है, मिर्ज़ा का दयानी और उसका मुरीद उसको लिख रहा है, उसका सहाबी उसको लिख रहा है, जिसको उसने बाद में मुर्तद करार दिया कि पहले अपने बंदे हाल तवज्जो कर, इन्हां दी हालत इतनी गिरी हुई है। आखिर उन्हें कुछ शायद साहब उन्हें कुछ देखिया जमात दे विच ते फिर ही उन्हें कोई खत लिखिया ना। ਐਵੇਂ तो किसी का दिमाग खराब नहीं हो जाता कि ਐਵੇਂ उठ के कोई खत लिख दे। यानी कि जना, झूठ, चुकारी, फ्रॉड, ये सब कुछ उन्हें देखिया तो उन्हें आख्या ना कि इन्हां दी पहले अखलाकी हालत सीधी कर लै, बाकी चीज़ां बाद विच भी हो जाणगियां। आबिद भाई यही तो बात है ना कि नौज बिल्ला इनका तल्लक ही नहीं है कोई इस्लाम से। ये तो साले अपने पैसों के चक्करों में, इनको पता है कि बच्चियां आ रही हैं, जनाब पैसे मिल रहे हैं, वो हर चीज़ फ्री में मिल रही है, तो क्या ज़रूरत है काम करन दी। मरज़इयत दूजा नाम जिड्डा मर्जी वड्डा बगैरत होएगा, वो इनू उदा ही मरज़इयत च वड्डा उहदा मिलेगा। शैंडी शाह मिसाल है, मिर्ज़ा मसरूर मिसाल है, मिर्ज़ा नासिर मिसाल है, मिर्ज़ा ताहिर मिसाल है, ये सारे बगैरतां दे IG लगे ने। अच्छा डॉक्टर साहब, आपको उस हवाले का पता है कि जिसमें इसने अपने भाई और बाप को भी रगड़ा दिया अच्छी तरह के, अल्लाह ताला ने उनको मार के अच्छा किया क्योंकि वो मेरे लिए मुसीबत बन रहे थे। हाँ जी, वो मेरे पास है, वो हवाला मैं आपको निकाल दूंगा, जो सीरतुल महदी में है और एक और किताब में भी है, मैं आपको वो निकाल दूंगा इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब किहड़े गंदे लोगों के पीछे असीं पै गए हैं। ये रूहानी खजाइन का है हवाला जो मैं बात कर रहा हूँ जिसकी। हाँ जी, ये किताबुल बरिया में है, मेरा ख्याल मैं निकाल देता हूँ। मेरे पास है, मैंने वैसे आपसे पूछा कि अगर आपके पास नहीं है तो मैं आपको दे दूं। मुझे बताएं क्या वॉल्यूम है। नहीं मेरे पास है, मैं तो ये बड़ा अरसे से जानता हूँ इसको। ये कहता था कि अच्छा हुआ मेरे बाप और भाई दोनों मर गए, बहुत मारते थे, अच्छा बदतमीजी करते थे। ये मिर्ज़ा नहीं सर, इसमें आगे उसकी वो पेशगोई नंबर 1 जो है वो भी अगर जोड़ें, जो रूहानी खजाइन जिल्द 18 में है कि मेरा बाप जब मरने लगा था तो खुदा ने मेरे साथ तज़ियत की और इल्हाम हुआ वसमा व तारिक। और उसमें आप देखें डेट इसने लिखी है अगस्त 1875। 1874 74 नहीं 75 नहीं सर, आप देख लें, डेट देखें। वो उसकी वजह यह है कि इसके बाप की कब्र पर जून 1876 लिखा हुआ है। ये पेशगोई जो है ना, एक चार्ट बना हुआ है उस पर लिखी है, और ये अगस्त 1875 की है।
اور وسمائے و طارق کہتا ہے جس دن میرے باپ نے فوت ہونا تھا نا اس دن یہ الہام ہوا. اب اس کی پیشگوئی کی تاریخ جو ہے جی 75 ہے، جبکہ باپ اس کا مرا 76 میں. ہاں جون یہ 3 76 چیزیں بن جاتی ہیں. ہاں جی یہ 3 چیزیں بن جاتی ہیں. بس سارے فراڈی ہیں عابد صاحب، آپ کو تو اب پتہ لگ جانا چاہیے. فراڈی ہے تے جال ساز ٹھگاں دا گروہ ہے. جی سر، لیکن اگر ایک طرف کہہ رہا ہے کہ اللہ نے تعزیت کی اور دوسری طرف کہہ رہا ہے کہ اللہ کہتا ہے میں نے اچھا کیا ان کو مار دیا ورنہ وہ تمہارے لیے مصیبت بنے رہتے. بات سنیں، جو شخص ان لوگوں کو جنہوں نے اسے پالا، حضرت عبد المطلب نے تو اسلام نہیں قبول کیا ساری زندگی، آپ کو علم ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ان کی بڑی تعریف کی اور ان کے ساتھ رہے اور ان کا ایک بڑا قریبی تعلق رہا. لیکن یہ تو جال ساتھ جھوٹا ہے نا، اس کا تو اس طرح کی واقعات سے مقابلہ کرنا ہی نہیں بنتا، بلکہ بڑی غلط بات ہو جاتی ہے کبھی جو ہم کر دیتے ہیں. تو یہ تو ایک جھوٹا شخص تھا. وہ اس کے باپ کا اور اس کا تعلق تو اگر آپ پڑھیں ان کی کتابیں پوری پڑھ لینا کتابیں تو پھر بڑا اچھا امیج بن جاتا ہے. باپ اس کی پرواہ نہیں کرتا تھا، کیونکہ آپ خود سوچیں کہ اس کا باپ 1838 سے لے کر 1842 تک افغان وار میں تھا. ستمبر 38 کو وہ گیا دل خالصہ کے ساتھ اور 1841 کے آخر یا 1842 میں واپس 1842 کے سپرنگ سیزن میں واپس آیا. یہ آپ کو کہتے ہیں کہ مرزا 1835 میں پیدا ہوا، بالکل جھوٹ ہے. آپ دیکھیں میں نے اسی ٹک ٹاک پر وہ لگائی ہے ویڈیو، اس میں وہ سارے ڈاکومنٹس میں نے لگائے ہیں، نظر آ رہے ہیں. کتابوں کے حوالے ہیں مرزے کی اپنی کتابوں. مرزے نے پوری زندگی کسی کتاب میں نہیں کہا کہ وہ 1832 36 37 یا 35 میں پیدا ہو. اس نے ہمیشہ کہا کہ وہ 1840 میں یا 1841 میں پیدا ہوا. وہ کہتا ہے 1857 میں میری عمر تھی 16 سال کی تھی اور میں 17ویں سال میں لگا ہوا تھا. اس کو کوئی شک ہی نہیں ہے. کہتا ہے میں سکھوں کے آخری دور میں پیدا ہوا. کہتا ہے کہ جب میرا باپ مرا تو میری عمر 34 یا 35 برس تھی. الحکم اخبار جولائی 1901 میں صفحہ 7 پہلے کالم پر اس کا بیان ہے گرداسپور کے ڈپٹی کمشنر کی عدالت میں کہ میں حلف اٹھا کے کہتا ہوں کہ میں 60 سال کا ہوں. 1901 میں 1841. پھر اس نے ایک کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے دائی جو جنانے والی تھی اس کو بلایا اور اس سے لکھوا لیا میں کب اور کیسے پیدا ہوں. کہتا ہے میری پیدائش تو عام. اور اگر کوئی مجھے قادیانی کہیں سے لا کر دکھا دے کہ مرزے نے کبھی بھی کہا ہو میں 1835 36 37 یا 32 کسی سال میں پیدا ہوا تو میں جناب خاموش معافی مانگوں گا سریا. مرزے نے کہا ہی نہیں اور اس نے بے شمار مرتبہ کہا ہے. اور اصل میں اس کا پہلا الہام جس کو کہتے ہیں اولن سمانینا، جو بھی اس نے خرافات بکیا، اس کا مطلب یہی ہے کہ مجھے الہام ہوا کہ میں نے 80 برس کی عمر پائے. وہ تو اپنی عمر کے بارے میں بڑا obsessive تھا. تو اس کا یہ اصلی ڈیٹ آف برتھ جو مرزا بتاتا ہے یہ اس لیے نہیں مانتے کہ غلام مرتضیٰ تو وہاں تھا ہی نہیں. 1840 میں پیدا، وہ 1838 سے غائب تھا قادیان سے، دل خالصہ کے ساتھ افغانستان میں. اور لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ مرزا حرام کی اولاد ہے، بھائی میں نہیں کہتا. مرزا ناصر نے صفحہ نمبر 1231 پر قومی اسمبلی کی کارروائی میں کہا ہے، جب اس سے الیگزینڈر ڈوئی کے بارے میں پوچھا گیا تو مرزا ناصر کہنے لگا کہ الیگزینڈر ڈوئی نے 7 خط چھاپے مرزا قادیانی کے خلاف نیو یارک ورلڈ میں. اور مرزا نے اس کو جواب میں کہا کہ ڈوئی اسے کہتا ہے، ڈوئی مجھے کہتا ہے، مرزا کے کوٹ میں لکھے ہیں یہ لفظ، کہتا ہے کہ مرزا کہتا تھا کہ ڈوئی اسے کہتا ہے کہ وہ حرام کی اولاد ہے اور اس کا باپ نامعلوم. یہ لفظ لکھے ہیں کاروائی میں. بھائی میں ڈوئی جدوں ہویا سی تو میری تو پیو بھی نہیں سی پیدا ہویا، دادا بھی نہیں سی پیدا ہویا. تو بھائی میں نہیں کہہ رہا کہ مرزا حرامی ہے. قادیانیوں تم خام خواہ میں مجھے کہتے ہو کہ جناب اس نے ایک نیا شوشہ چھوڑا. میں تو کوئی شوشہ نہیں چھوڑا ہے، تسی پڑھو. پھر مولانا اللہ وسایا نے
جو اسمبلی کی کارروائی کے بارے میں کتاب لکھی اس کے والیوم 3 میں انہوں نے بھی کہا کہ مرزا ناصر نے اس بات کی تصدیق کی کہ مرزے کو حرامی اور اس کے باپ کو نامعلوم کہا گیا، اور اس کے بعد اور لوگوں نے بھی لکھا کہ مرزا حرام کی اولاد تھا. بھائی سب کو پتا تھا. اب دیکھیں مرزے نے خود اپنی ایک کتاب میں لکھا ہے جب میں پیدا ہوا تو میری پیدائش دور دور تک کے گاؤں کے لوگوں کو معلوم ہو گئی. میں سوچتا تھا یار وجہ شہرت کیا ہے، اس وقت تو مرزے نے دعویٰ بھی نہیں کیا تھا. میں کہ شاید عیسیٰ علیہ السلام وغیرہ فی المہد وقہلا کہ پنگوڑے سے بھی بول پیا ہوئے کہ میں عیسیٰ، تو لوگوں نے کیا واہ کیا بولن والا بچہ پیدا ہوئے. بات یہ تھی ہی نہیں، بات یہ تھی کہ ساروں کو معلوم تھا کہ غلام مرتضیٰ تو 2 سال تھے گھر پر نہیں ہے. اے چراغ بی بی نے کتوں 2 بچے ڈاؤن لوڈ کر لے. نہیں وجہ شہرت بنتی ہے نا بھائی، دور دور تک مشہور ہو گیا کہ غلام مرتضیٰ 2 سال سے گھر ہی نہیں ہے اور اس نے 2 بچے ڈاؤن لوڈ کر لیے. جنت بی بی تے غلام قادیانی. یہ دیکھیں یہ ہے وجہ شہرت. اور اب قادیانیوں کو پوچھو، میں نے جب سے ویڈیو لوڈ کی ہے وہ کوئی آتا ہی نہیں قادیانی آ کے بات کرے ہمیں بتائے. بھائی ان سب کو پتا ہے قادیانیوں کو کہ مرزا حرام کی اولاد ہے، زنیم ہے. کیوں آپ کو پتا تھا اس بات کا عابد صاحب؟ جی سر مجھے پتا تھا. اس کا پروف جو کتاب سر نے لکھی تھی اس میں بھی اس کا ذکر ہے. یہ جو جنگ میں تھا 1839 سے لے کے 1841 تک 38 سپٹمبر کو شروع ہوئی وہ جنگ. جی تو مرزا مرتضیٰ جو ہے یہ وہاں پہ تھا پشاور میں. اس نے لکھا ہے سر لیپن گریفن نے پنجاب چیفز کتاب کا نام ہے. نہیں وہ نہ وہ آپ کو پکڑ لیں گے مرزائی اس بات پر. میں آپ کو بتاؤں لپیل گریفن نے کیا لکھا ہے. لپیل گریفن نے صفحہ نمبر 51 پر لکھا ہے اپنے پہلے ایڈیشن کے کہ جب یہ 1842 میں واپس آیا تو 1843 میں اسے دوبارہ واپس پشاور بھیج دیا سکھوں نے. یہ بات لکھی ہے لپیل گریفن. ہاں ہم تو بات بالکل صاف رکھتے ہیں جی. یہ سال بھی نہیں رہا قادیان میں اور لپیل گریفن نے لکھا ہے کہ اس کو واپس بھیج دیا گیا پشاور. اور بات نہیں آپ کی آواز نہیں آ رہی بھائی. میوٹ لا لو. اس کو کہہ رہے کہ کام آہستہ آہستہ سارے ہو رہے ہیں، اپائنٹمنٹ سب کی مل رہی ہیں. اگر پیمنٹ ہے ابھی اکاؤنٹ نمبر دو، میں ابھی پیمنٹ ٹرانسفر کر دیتا ہوں. کاکش بھائی کوئی سنانا چاہتا سانو. جی جزاک اللہ خیر. بھائی بات یہ ہے نا کہ ابھی دیکھو آج 13 تاریخ ہو گئی ہے تو 17 دن رہ گئے ہیں، تو 2 دن پہلے تو اپوائنٹمنٹ ملے گی نہیں کیونکہ جن کی اپوائنٹمنٹ ہے وہ ہے. تو یہ کس چیز کی اپوائنٹمنٹ چل رہی ہے؟ جی وہ حوالہ جو میں ڈاکٹر صاحب آپ کو بتا رہا تھا وہ ہے جلد 14 صفحہ نمبر 51-52 نجم الہدا کتاب کا نام ہے. اچھا جلد 14 ہے صفحہ نمبر 51-52 اور نجم الہدا میں. ہاں جی میرے پاس یہ ہے حوالہ. کیونکہ آپ نے دیکھا میرے یہ حوالہ جو ہے نا، میرا ایک یوٹیوب کا چینل ہے اسی نام کا، اس کی جو مرزے کا بچپن اور جوانی ہے نا اس کا نام ہے ویڈیو کا، وہاں پر لگا ہوا ہے یہ حوالہ. تو وہاں پر میں نے خاص طور پر یہ بات لوگوں کو بتائی تھی کہ دیکھو کتنا خوش ہو رہا ہے کہ پیوتے پرادوں میں مر گئے. ہاں جی کہندا اچھا ہوا اللہ نے مار دیا. لیکن سوال تو یہاں پہ یہ ہے نا کہ یہاں پہ کہتا ہے کہ خدا کہتا ہے میں نے اچھا کیا ہے ان کو مار کے، دوسری طرف خدا تعزیت بھی کر رہا ہے، اور تیسری طرف یہ جی یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا باپ اور بھائی دونوں دنیا دار بندے تھے اور مجھے بھی دنیا دار بنانا چاہتے تھے. اور سیرت المہدی میں کہ جی ہماری چکی پیسنے والی بھی جو ہیں وہ بھی تہجد پڑھتی تھی. تو جو بندہ تہجد پڑھے اور 5 وقت نماز پڑھے باقاعدگی سے تو وہ دنیا دار ہو ہی نہیں سکتا وہ بندہ. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک جگہ تو اس نے لکھا کہ جناب چکی پیسنے والی جو تھی وہ تہجد پڑھتی تھی.
4 صفحے بعد انہیں لکھ دیا بغدادی مولوی آیا, اس نے مرزا غلام مرتضیٰ سے کہا کہ تو کبھی نماز ہی نہیں پڑھی زندگی میں. تو مرزا غلام مرتضیٰ کہتا ہے, مولوی نے کیا تو تے جہنم چ جائے گا؟ کہتا ہے تیرے پیو نو پتا ہے جہنم چ, تین تو کون آنا کہنے والا؟ میں نہیں پڑھتا, نہیں پڑھی. یہ ہاں جی. اور اس نے لکھا کہ ہمارا تو ایسے یہ دیکھیں, مرزا قادیانی کو اگر آپ نے سمجھنا ہے نا تو آپ ایک بات سمجھ لیں کہ مرزا قادیانی سکیزوفرینک تھا. آپ میری وہ پاگل پاگل والی 4 ویڈیو دیکھیں, میں نے جی دیکھی ہیں میں نے پوری. ہاں جی, بلکہ ایک بار نہیں 2 3 بار دیکھی ہیں. تو آپ کو دیکھا کہ میں نے ماڈرن میڈیسن سے اپ ٹو ڈیٹ جو دنیا کی جدید ترین میڈیکل سائنس کی ویب سائٹ ہے وہاں سے ریفرنس لگائے ہیں, اور اس کی کتابوں کے بھی لگائے ہیں. کتنی مماثلت ہے, 100%. وہ پکا سکیزوفرینک اور دماغی مریض تھا مرزا. بلکہ جو اگر آپ یہ جو نہیں ہے چیما, اس کو 10 سے ضرب دیں تو مرزا قادیانی بن جاتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو آپ مرزا قادیانی کی ذہنی حالت سمجھ لیں تو جو سکیزوفرینک ہے وہ ایسے ہی کرتا ہے. اس کو تو یہ پتہ ہی نہیں رہتا, وہ تو ابھی آپ کو بات کرتے کرتے بات کے درمیان میں ایسی بات کہہ دے گا جو 2 منٹ پہلے والی بات کے بالکل مخالف ہوگی, اور اس کو اس کا ادراک بھی نہیں ہوگا. وہ سمجھے گا بھی نہیں اس نے ایسا کیوں کیا, کیونکہ اس کے لیے نارمل بات ہے. تو اسی لیے مرزا قادیانی نے ایک جگہ لکھا ہے, مجھے مطلب صفحہ نمبر تو ہر وقت یاد نہیں ہوتا, یہ ریفرنس بھی میرے پاس ہے. وہ جو کہتا ہے کہ لوگ میری تحریروں کو بدلنا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ جو اس کے ارد گرد مینٹر انہوں نے کیے ہوئے تھے نا, عبد الکریم خاص طور پر اور حکیم نورا اور مولوی محمد علی, یہ اس کی جب تحریریں دیکھتے تھے تو اس کو بہت زیادہ بدلنا چاہتے ہیں. بلکہ عبد الکریم تو آپ آئینہ کمالات اسلام نکال کر دیکھ لیں, وہ فیبروری میں چھپ کر آ گئی, اور 15 جنوری کو مرزا درمیان میں لکھ رہا ہے کہ جی مولوی عبد الکریم نے کہا کہ خط چھاپا جائے, اور وہ خط کی لینتھ ہے 250 سے 300 صفحے تک. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ 15 دن میں لکھ بھی لیا, پھر کتابت بھی ہو گئی, تصحیح بھی ہو گئی, سب کچھ. اس زمانے میں تو 3-4 مہینے لگتے تھے کتاب کو چھپنے میں. تو یہ سب جو ہمارے پاس تو ایسے ثبوت موجود ہیں. کوئی قادیانی آئے بات کرنے تو ہم بتائیں گے اسے, بڑے آرام سے بتاتے ہیں ہم, لیکن وہ آتے نہیں ہیں. انہوں نے بس اپنا ایک جھوٹ میں خوش ہیں. بلکہ میں آپ کو سچی بات بتاؤں عابد صاحب, آپ کو ایکسیس ہے ان کے اس جماعت کے اندر کے لوگوں پر؟ آپ جانتے ہیں کسی کو؟ جی سر, یہاں پہ ملیشیا میں 3-4 بندوں کو جانتا ہوں. نہیں, وہ ہیڈ کوارٹر میں تو نہیں ہے نا؟ نہیں سر, وہاں پہ نہیں. دیکھیں, میں جو ان کے ہیڈ کوارٹر کے لوگ ہیں نا, جو اس نظام کو چلاتے ہیں, اس جال سازی ٹھگی کے گروپ کو, میں ان کو بھی جانتا ہوں. میں نے ان کی تبشیر کا کمپیوٹر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اس کے پوری دنیا میں قادیانیوں کی تعداد 3 لاکھ سے زائد نہیں ہے, اور انہوں نے مرے مردوں کے نام بھی لکھ رکھے ہیں, اور ایسے لوگوں کے نام لکھ رہے ہیں جس نے زندگی میں کبھی کہا ہو کہ میں قادیانی تھا, انہوں نے اس کا نام لکھ کے رکھ لیا ہو. اور ایسے لوگوں کے نام افریقنوں کے لکھے ہوئے ہیں جو قادیانی تو دور کی بات ہے, قادیانی لفظ سے بھی نہ واقف. اور اس کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ ان کو چندہ دینے والے 50,000 سے کم لوگ ہیں, جو کبھی کبھار مطلب چندہ دیا, کبھی سال میں 1 دفعہ 2 دفعہ دے دیا. جو ان کو باقاعدہ منتھلی چندہ دیتے ہیں ان کی تعداد 10,000 سے بھی کم ہے. پچھلے 15 سالوں میں ان کے چندے کی آمدن میں 70% کمی ہوئی ہے. آپ مجھے بتائیں اس جماعت کا یہ ایک سیروگیٹ مارکر ہے کہ ان کی تعداد کو کیا ہو رہا ہے. یہ اس کی کمپنسیشن ایسے جھوٹوں سے کرتے ہیں جس کا مطلب انسان کہتا ہے یار تسی پاگل ہو گئے ہو, کتنے نے وہ لوگ, ہے ہی کوئی نہیں. یہ جھوٹ کے اوپر جھوٹ بولی جاتے. ایک تو خلیفہ ٹھگ ہے. قادیانیوں, تمہارا خلیفہ تمہارے وہ جعلی مرتد نبی کے حکم کے خلاف ورزی ہے, تم بات نہیں سنتے کسی کی.
तुम पता नहीं किस दुनिया में रहते हो। ये खलीफे ठग हैं, ये मिर्ज़े कादियानी मुर्तद के हुक्म की खिलाफ वर्जी है जी। और अब जब 70% चंदे में कमी होगी तो फिर कितों 2 करोड़ ते 8 करोड़ ते 22 करोड़ होंगे भाइयों। 22 करोड़ आदमी $1 भी दे, आपके तो बच्चे का भी चंदा देते हैं कादियानी, मुझे सब पता है। $1 भी दुनिया में दे, और जो बहुत ही मामूली रकम है, ये तो मुतालबा करते हैं बड़ी लंबी चौड़ी रकमों का, तो $22 करोड़ इनकी एक साल की मिनिमम आमदनी होनी चाहिए। 2022 में इनकी टोटल आमदनी 39 लाख मतलब मेरे ख्याल $3.9 मिलियन के करीब थी, या $39, मुझे इसी के करीब एक थी। लेकिन $98 मिलियन इनकी आमदनी थी 1998 में। $39 मिलियन इनका चंदा था 2022 में। और कादियानियों, तुसी मुर्दे भर्ती कर रहे हो, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਰ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਲਿਖ ਲਏ ਹੁਣ। आपने ये याद करवा दिया कि मुर्दा जिंदा करना। एक तरफ तो ये मिर्ज़ा कादियानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आजाए मौता की सख्ती से तरदीद करता है और कहता है कि ये कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ है, ये बस रूहानी तौर पे बात है, ये हकीकत नहीं है, जैसे वो खल्क़े तय्यूर का मामला है जो मौजज़ा है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। और दूसरी तरफ ख़ुद मुर्दा ज़िंदा भी कर देता है। उस वक़्त ना कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ हो जाता है, ना ही वो रूहानी होता है, और ना ही वो जो है कोई और मामला निकलता है इसका। इसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालिएगा सर। नहीं देखिए आबिद साहब, बात यह है कि ये तो ठगों का ग्रुप है। कभी मैंने आपको बताया कि मिर्ज़ा कादियानी की ज़ात तक तो स्किज़ोफ्रेनिया, फिर डायबिटीज़, फिर खुसरापन, फिर मिर्ज़ा कादियानी को पता था कि उसकी बीवी के साथ दिन रात ज़िना होता है। आप देखें पूरी इनकी किताबों में कहीं भी नहीं लिखा मिर्ज़ा कादियानी कभी नुसरत जहाँ के साथ सोया हो, सिवाय 2 ब्रीफ एपिसोड के। एक उसकी मौत के वक्त जब वो उसी चारपाई पर लेट गया, दूसरी एक दफ़ा वो कहीं बाहर गया था जिस रात उसने वो तारा मीरे का तेल पिला के अपनी बड़ी लड़की असमत को मारा। नबी दी हालत देखो, अपनी कुड़ी नू जहर दे के मारता। यार मिर्ज़ा तुसी पागल हो। ये तो इसकी हालत है। तो आप दोबारा सवाल करें अपना, मेरे ज़हन से निकल गया। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक मरीज की असमत जो 15 अप्रैल 1886 को पैदा हुई, हालांकि ये उस वक़्त तक ये खुद लिख रहा था कि ये नामर्द है, और वो पूरा हिसाब किताब हम लोगों ने करके रखा हुआ है कि वो कैसे पैदा हुई और क्यों। उस अरसे में हकीम नूरुद्दीन कितनी बार कादियान में आया और कितनी कितनी देर रहा। खैर मेरा सवाल ये था कि एक तरफ ये कहता है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाँ, वो देखें आप बिल्कुल ठीक हो गया, मुझे याद है। देखें आप बात सुने, एक स्किज़ोफ्रेनिक से आप क्या उम्मीद रखते हैं? स्किज़ोफ्रेनिया का मतलब है स्प्लिट पर्सनैलिटी, एक तरफ से काली एक तरफ से सफेद। स्किज़ो का मतलब ही ये होता है। और वो लोग, उनकी बातों में तजाद बहुत होता है, लेकिन इसकी लिखाइयों में तजाद इसलिए भी ज़्यादा है कि लिखने वाले भी मुख्तलिफ लोग हैं, उनके ख्यालात भी मुख्तलिफ होते हैं। तो मिर्ज़ाई तो कहते हैं लो जी ताड़े मसलक फलान इमाम ने है कहता, फलान ने है कहता, और अपना करते देखो पहला, और मिर्ज़े दे नां ते की लिखे है तुसी। तो ये बात है कि, और ये जो आयत जिसका आपने जिक्र किया, ये मेरा ख्याल आले इमरान की आयत है ना, और सूरह अल माइदा की, सूरह आले इमरान की आयत है ये। नहीं, ये 2 आयत हैं जो एक ही किस्म की आयत है। एक मेरा ख्याल सूरह आले इमरान की है। देखें मैं, हाँ जी सूरह आले इमरान की आयत है ये। हाँ, आयत 49 है आले इमरान में, और सूरह माइदा में भी है ये।
یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 110 ہے. وَعَلَيْهِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَرَسُولًا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُم بِآيَاتٍ مِّن رَّبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَحَيَّةِ الطَّيْرِ فَأَنفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَىٰ بِإِذْنِ اللَّهِ. اور یہاں پر بار بار لکھا ہے اللہ کے حکم سے بِإِذْنِ اللَّهِ. وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتًا لَّكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. یہ انکار کرتے ہیں جی اس کا. اس کی وجہ آپ کو پتہ ہے نا عابد بھائی کیوں انکار کرتے ہیں؟ جی سر میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. مجھے تو پتہ ہے کہ یہ کیوں انکار کرتے ہیں. میں مرزا صاحب کے حوالے ساتھ نہیں وہ واقعہ انہوں نے نہیں لکھا ہوا. وہ واقعہ ایسے ہوا تھا کہ مرزا گیا آتم سے مناظرہ کرنے. تو آتم تھا یا کوئی اور تھا، میرے خیال زیادہ لائکلی آتم ہی تھا، کیونکہ اس کے وربل مناظرے جو ہے نا وہ 1-2 ہی ہیں، کیونکہ تھتھا تھا. مرزا آپ کو یہ علم ہے کہ مرزا رے نہیں بول سکتا تھا، پر نالے کو پھنالا پھنالا کہا کرتا تھا. پنالا پنالا بولتا تھا جی. پھنالا پھنالا پنجابی لہجے میں پھنالا پھنالا. تو یہ بھی ایک وجہ تھی کہ نہ یہ نماز پڑھاتا تھا نہ یہ خطبہ دیتا تھا. اور ہمیں تو وجہ پتہ ہے کہ اتنا تھتھا ہوئے، مطلب کمال کی چیز ہے مرزائیو. تو انہوں نے جناب 4 چیزیں منگوائی اس مناظرے میں. ایک انہوں نے مردے ڈیڈ باڈی منگوا لی، ایک انہوں نے اندھا منگوا لیا، ایک انہوں نے سفلس کا پیشنٹ منگوا لیا، اور ایک انہوں نے مٹی کا لے آئے، کہتے بھی اپنی مرضی کا پرندہ بنا لے. انہوں نے مرزا قادیانی سے کہا بھائی صاحب اے 4 جڑیاں چیزاں نے نا اے قرآن پاک چ لکھیاں ہوئی ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے نام دے تھلے لکھیا ہوا ہے بِإِذْنِ اللہ، اللہ کے حکم سے. اے نہیں کہ استعارتاً، اللہ کے حکم سے وہ کرتے تھے یہ. اور یہ واقعی میں ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوتا تھا. تو انہوں نے کہا 4 میں سے ایک معجزہ کر کے دکھا دیں. اور مرزا نے کتوں کرنا تھا؟ تو مرزائیہ نے کہا جی ایسے یہ تو قرآن کے منکر ہے، سب سے بڑے منکر قرآن جو ہے نا. اسی لیے تو کسی ملک میں ایک ذرا سی ہچکچاہٹ نہیں ہے انہیں کافر قرار دینے. آپ نے بھی پڑھ لیا ان کے بارے میں، آپ مجھے بتائیں یہ کافر ہیں کہ نہیں؟ آپ کو تو جو آدمی جان لے اس کو تو 1 سیکنڈ کی ہچکچاہٹ نہیں ہوتی انہیں کافر کہنے میں. سر یہ صرف کافر نہیں ہے، یہ زندیق ہیں. ہاں زندیق ہیں، بالکل زندیق ہیں جی، ماشاءاللہ. جو ان کی کتابیں پڑھ لے وہ ان کو کافر نہیں سمجھتا ہے، ان کو زندیق سمجھتا ہے. جی آپ نے ٹھیک کہا، زندیقیت کفر کی سب سے گندی شکل ہے. زندیق اگر دوسروں کے لیے ہم بتا دیتے ہیں کہ زندیق اسے کہتے ہیں کہ جو ایک سانس میں تو کلمہ شہادہ پڑھتا ہے اور دوسرے سانس میں اسلام کے احکام کی باطل تعویل کرنی شروع کر دیتا ہے. تو ایک لہجہ وہ مسلمان ہوتا ہے، دوسرے لہجہ اسلام کو توڑ کر مرتد ہو جاتا ہے. اسی لیے دیکھیں مرتد کی 3 مشہور قسمیں ہیں. ایک جو ہے وہ ملی مرتد ہے، دوسرا فطری مرتد ہے، اور تیسرا زندیقی مرتد ہے. ملی اور فطری مرتد کی اولاد کافر ہوتی ہے، مرتد نہیں ہوتی. لیکن زندیقی مرتد کی اولاد بھی زندیق ہوتی ہے اور وہ بھی زندیق ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال ہے. جی میں نے آپ کی باتیں بڑے غور سے سنی. میرا بھی یہاں پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب، آپ نے کہا کہ آپ نے ان کا جو ہے وہ دیکھا ہوا ہے. ہاں ان کا تفسیر کا کمپیوٹر ہے جہاں پر ان کی تجنید ہے، لوگ لکھتے ہیں کیڑا چندہ کنہ دیندہ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہاں پہ میرا سوال یہ ہے جناب کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، تو یہ وہ وجہ ہے جس وجہ سے اب ان کو جو ہے اسرائیل کھل کے سپورٹ کر رہا ہے، اور جو پیچھے $2 ملین ان کو دیا گیا اسرائیل کی طرف سے، یہ اس چیز کی کڑی ہے کہ یہ پیسے کے لیے مر رہے ہیں، اور ان کو وہ $2 ملین جو دیا گیا وہ اس بہا پہ دیا گیا
کہ پاکستان میں ان کے جو مزواڑے ہیں ان کی تعمیرات کروائی جائیں، ٹھیک ہے، اور یہ بات سوچنے اور سمجھنے والی ہے ڈاکٹر صاحب۔ ہاں مطلب میں نے تو نہیں دیکھا کہ کب دیا گیا، یقیناً دیا گیا ہوگا اگر یہ آپ پچھلے دنوں کی بات ہے ڈاکٹر صاحب، یہ پچھلے دنوں کی بات ہے۔ ہاں تو آپ کو کیسے پتہ لگا؟ میرے پاس وہ پڑی ہوئی ہے، اس کا لیفلٹ پڑا ہوا ہے ڈاکٹر صاحب، اخبار کا پیپر پڑا ہوا ہے میرے پاس۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، پھر تو پکی خبر ہے۔ خیر یہ بات جو ہے، ظاہر ہے کہ جو اسلام کے دشمن ہیں یا جو اسلام کو پسند نہیں کرتے وہ اس قسم کے لوگوں کی بیک اپ کرتے ہیں، اور یہ ان کے، کیونکہ اگر وہ اسلام کی حکومت میں اس طرح کے دشمن نہ ہوں تو وہ تو بہت بڑی طاقتور حکومت بن جاتی ہے جو دوسروں کو پسند نہیں آئے گی، کیونکہ جو اسلام کی حکومت اور خالص اسلامی بنیادوں پر قائم حکومت ہے اس کو تو کوئی ہلا نہیں سکتا۔ اسلام نے 4 بر اعظموں پر حکومت کی ہے، اور اس کی واحد وجہ یہ تھی، طارق بن زیاد نے جب اسپین پر آیا وہ، تو اس وقت لوگوں میں وہ تبدیلی آ چکی تھی کہ دنیا کا لالچ ان کے دلوں میں بڑھ گیا تھا، تو اس نے اپنے پورے جہازوں کو آگ لگا دی۔ میں نے وہ جگہ دیکھی جبرالٹر جہاں وہ کھڑا تھا، اور جہازوں کو اس نے آگ لگائی۔ تو اس جگہ پر آج بھی وہ تاریخ لکھی ہوئی ہے، بلکہ ایک چھوٹی سی مسجد بنی ہوئی ہے سمندر کے کنارے، اور لکھا ہے کہ یہاں پر طارق بن زیاد اترا اور یہاں پر اس کا خیمہ لگایا گیا، اور اس کے ساتھ ایک بڑی ساری مسجد بھی ہے جس کو مسجد حرمین شاید کہتے ہیں۔ تو اس نے اس لیے جہازوں کو آگ لگا دی، اس نے کہا کہ دیکھو تمہارا ایمان تو کمزور ہو گیا ہے، لیکن اب جنگ میں اگر تم ہارو گے تو تم بچ کر کہیں نہیں جاؤ، تمہارے بچنے کی ایک ہی صورت ہے کہ یہاں فتح یا موت۔ جہاز واز میں نے سب جلا دی، بھاگ فرار نہیں تم ہو سکتے یہاں سے۔ اور جبرالٹر تو ایک چھوٹا سا کونا ہے، ایک پیننسلا ہے 1.5 میل کا، تو پھر وہ لڑے، اپنی جان بچانے کے لیے لڑے، اور انہوں نے اسپین کو فتح کر لیا۔ تو لیکن اسلام میں جو فوج ہے وہ تو اللہ کے نام پر لڑتی ہے، وہ تو اس بات کو کہ ان کی شہادت ہو، وہ اس کو تو بڑا اعلیٰ درجہ سمجھتے ہیں۔ خلفائے راشدین نے شہادت کی خواہش کی، اس لیے انہیں شہید کیا گیا، ورنہ کس کی جرت ہے کہ اتنی بڑی سلطنت کے حکمران کو کوئی ہاتھ بھی لگا سکے؟ تو وہ تو بے خوف قسم کے نڈر حکمران تھے اپنے وقت کے۔ تو یہ جو قادیانی ہے، یہ ان کی جو اسلام مخالف لوگ ہیں ان کی کریٹ کی ہوئی چیزیں ہیں، اس سے زیادہ ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اور جو لوگ جانتے ہیں کہ قادیانیت غلط ہے، بلکہ دھوکہ ہے اور فراڈ ہے اور ٹھگی ہے، وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ خدا نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یہ ان کا ایمان ہے، وہ ملحد ہیں۔ اگر وہ الحاد چھوڑ دیں تو وہ یہ سلسلے کو چلا ہی نہیں سکتے۔ اور مجھے اس بات کا بڑی شدت سے احساس ہوتا تھا جب میں ان کے خلیفوں سے بات کرتا، مجھے بعض اوقات لگتا تھا کہ یار یہ مسلمان نہیں ہو سکتے، بلکہ 1-2 دفعہ میں نے ان کو منہ پر کہہ دیا، میں نے کہا کہ آپ کا اسلام سے کوئی تعلق لگتا نہیں ہے مجھے، آپ تو خدا تعالیٰ کے منکر ہیں۔ ہاں میں نے کہا، انہیں منہ پر کہا، میں نے کہا آپ تو خدا کے منکر لگتے ہیں مجھے، یہ ملحد ہیں، الحاد ان کا مذہب ہے۔ لیکن عام قادیانی کو یہ مذہب کے نام پر اور خدا کے نام پر کنٹرول کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں ٹھگ ہے نا، میرے پاس آ جائے کوئی قادیانی، میں ثبوت دکھاتا کہ مرزا قادیانی کا حکم کی خلاف ورزی ہے یہ خلیفے۔ اب وہ ایک مرتد نبی بنا ہوا تھا، تو آپ مجھے بتائیں جب اس کے حکم کی خلاف ورزی ہے یہ خلافت، تو اسے خدائی خلافت کہہ کے اور خلیفے کی نعتیں پڑھنا، تو یہ تو توہین ہے مرزا قادیانی کی بھی۔ آپ مجھے بتائیں شاہ صاحب ہے کہ نہیں توہین مرزا قادیانی؟ حقیقت بات ہے۔ تو پھر ان کا مذہب کیا ہو گیا؟ آپ مجھے کوئی سمجھائے آ کے، مرزائیوں سمجھاؤ تے صحیح، تسی مندے کس چیز نو؟ یہ جو خلیفہ تم مانتے ہو، جو حرامی کہتا پھرتا ہے کہ میری موجودگی میں نبی نہیں آ سکتا، اور وہ تو خود ٹھگ ہے، وہ تو تمہارے جعلی نبی مرزا قادیانی مرتد کے حکم کی خلاف ورزی کر کے خلیفہ بنا ہوا ہے۔ مرزا قادیانی نے کوئی خلافت قائم نہیں کی،
लाके दिखाओ मुझे सबूत, मैं तुम्हारा डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देता हूं। अगर तुम्हें मिर्ज़े कादियानी की जमात में रहना है तो तुम लाहौरी जमात में चले जाओ। इसीलिए अब ये कादियानी जो है ना, और कादियानियों मेरी गल कान खोल के सुनो, आज के टाइम में जब मैं बात कर रहा हूं लाहौरी जमात की तादाद एक मर्तबा फिर तुम्हारी जमात से कहीं ज्यादा हो गई है। तुम अगर फ्रॉड करना छोड़ो और अपने तजनीद के कंप्यूटर पर जाओ और इनको कहो अपने खलीफा से दिखाओ हमें तादाद, साबित करो कौन कहां है। इंडिया में मिर्ज़इयों की टोटल जो टेंपल हैं वो 8 या 9 हैं पूरे इंडिया में। इंडिया में 45 करोड़ मुसलमान है और कादियानियों की तादाद 8 या 9 हजार बमुश्किल मैं कह रहा हूं। ये हालत है तुम्हारी मिर्ज़इयों, तुम किस दुनिया में रहते हो? छोड़ दो इनको, ये जो तुम्हें धोखा दे रहे हैं तुम इन्हें छोड़ दो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। अगर नहीं छोड़ना चाहते तो तुम्हारी मर्जी है जी। 2011 की इंडियन मर्दमशुमारी के मुताबिक इनकी तादाद 8000 थी। बिल्कुल जी, 2011 की आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। मैंने तो इनको मिर्ज़इयों को बताया था। अब इन्होंने इनके मुताबिक, आपको पता, मैंने इनके खलीफे के मुंह से सुना कि जी हमारी तादाद इंडिया में 9 करोड़ है। आप साहब सुनी थे नंबर 9 करोड़। यार मिर्ज़इयों झूठ बोलते हो, मतलब एक तो होता है पंजाबी में कहते हैं गिट्टे गोडे जोड़ के झूठ बोलना, तुसी तो ओदे भी पियो। सर वो 8 लाख, वो 8000 में उसने सिर्फ 0 डाले थे एक्स्ट्रा, नंबर तो वही है ना सर। बात तो ठीक है ना, 0 की क्या कीमत है? मिर्जा तो लिख के दे गया सफा नंबर 9 पे। तो खुद कहता है कि 0 की कोई हाँ नुक्ता है जी, 0 ते नुक्ता है, नुक्ते दी कोई वैल्यू नहीं होंदी। पागल दा पुत्तर ये बेस्ट। जी सर, 2011 की मर्दमशुमारी, इंडियन मर्दम गवर्नमेंट की मर्दमशुमारी है कि इंडिया के अंदर कादियानियों की तादाद टोटल 8000 है और कादियान के अंदर इनकी तादाद टोटल पॉपुलेशन जो कादियान कस्बा है उसकी 11.83% है। नहीं, इसकी करेक्शन आप कर लें। 11.83% जो है वो मुसलमान, क्योंकि ये अपने आप को मुसलमान कहते हैं तो टोटल मुसलमान उन्होंने कहा है। उनमें से मैं कादियान की बात कर रहा हूँ। नहीं, मैं भी कादियान की बात कर रहा हूँ। वहां पर 40% हिंदू हैं, 11.8% सो कॉल्ड इनको कादियानियों को शामिल करके मुसलमान हैं, बाकी सिख हैं। और उन 11.8% में से जो है ना सिर्फ 8% या लेस कादियानी है। आप इसकी जरा तहकीक करें जी। लेकिन जो इंडियन सेंसस है उसमें इनको 11.83% करार दिया गया है और बाकी सारे जो है वो नॉन मुस्लिम है। हाँ, नॉन मुस्लिम जो है ना, बाकी सारे नॉन मुस्लिम है, क्योंकि उन्होंने मुसलमानों को भी इनमें शामिल कर दिया कादियान में, बाकी इंडिया में नहीं। और फिर उन्होंने नीचे एक करेक्शन लिखी हुई है कि इनमें से सिर्फ 8% जो है वो जमात कादियानिया से ताल्लुक रखती है। ठीक है ना, क्योंकि ये तो अपने आप को, अब वो तो हिंदुओं की हुकूमत है, उनको तुसी जाके कहो मैं मुसलमान हो गया, ठीक है तू करना, मुसलमान तो होएगा, ठीक है ना। ये तो इस्लाम की हुकूमत में आकर को अपने आप को मुसलमान कहे और इस्लामी तालीम का इनहराफ और उसकी तहरीफ करे तो फिर इन पर मुकदमा बनता है। तो पूरे इंडिया में इनकी तादाद 8000, आपने सुन लिया वो सेंसिस में कादियान। और इनको इंडिया में कोई मारता थोड़ी, ये तो खुल के चीख के कहते हैं हम कादियानी, ठीक है ना। वहां पर तो कोई नहीं ना कि जी हमें मुसलमान ये कहते हैं और वो क्या, वहां पर इन्हें किसी ने क्या कहना नहीं। वहाँ पे तो इनकी किताबों पे भी पाबंदी नहीं है, तो फिर कादियान में अभी भी आबादी 88% नॉन मुस्लिम्स है अभी भी, 136 साल गुजरने के बावजूद।
नहीं, यही तो बात मैं आप साहब कहता हूँ कि पाकिस्तान में इनका जोर था, इनके जर्नैल थे, इन्होंने हमारी माँ बहन एक कर दी पाकिस्तान में, वहाँ पर इन्होंने पूरा शहर अपना बसाया हुआ, ठीक है, और वहाँ पर अपनी अदालतें कायम कर रखी हैं, पता नहीं वजारतें कायम कर रखी हैं। और ये क्यों नहीं किया इन्होंने? करना तो इन्हें इंडिया में चाहिए था। मिर्जा मुर्ताद तो इंडिया में आया, कादियां में। कादियां एक छोटा सा कस्बा है, इनके पास तो उसका 8% भी नहीं है इनके कब्जे में। क्यों नहीं है? क्योंकि इंडिया की हुकूमत जो है वो इन्हें जानती है कि ये सांप है, वो इसका सर कुचल के रखती है। वरना कैसे? अब अगर तुम फैल रहे हो इतने, तो इंडिया में ये सेंसस बता रहे हैं आबिद साहब, आप इसकी नफी करके बताओ कादियानियों, क्यों झूठ बोल दे हो कादियानियों? डॉक्टर साहब, इंडिया में इनकी कुत्ते की भी इज्जत नहीं है, कुत्ते की भी इज्जत है। मैं कहता हूं ये कूड़ा करकट उठाते हैं सिखों और हिंदुओं का कादियान में, और उन्होंने जानबूझकर वहां पर भाई पूरे पंजाब में इतने जो है ना अफजाइश नस्ल के फार्म सूरों के नहीं होंगे जितने कादियां में उन्होंने 10-12 फार्म खोल रखे हैं। मिर्जे की बरकत है ना। नहीं, मिर्जा ते सूर खत्म करन आया सी ना, ਉਹਨਾਂ ਤਦੇ ਹੀ ਉਗਾਏ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਉੱਠ ਕੰਜਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ। यार मिर्जाइया दा मैं कहता हूँ मिर्जाइया तुसी कितने हो? असल में है ही नहीं, यही 2-4 टोटरू जो मुलहिद फिरते हैं ना सोशल मीडिया पर, मुझे नहीं लगता कोई मिर्जाई रह गया होगा। जी हाँ साहब, आपने कोई बात करनी है? हाँ साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सर। अच्छा सर, मेरी तरफों मिर्जे नू लानता बेशुमार। ठीक हो गया। ते बाकी सर डॉक्टर साहब, आप जो प्रोग्राम इंग्लिश में करते हैं ना, तो आप बराए मेहरबानी वो बहुत ही अच्छा है। उसमें इनके जो मर्जियों के जो यंगस्टर हैं उनको भी पता चलता है कि ये क्या है। हाँ, मैं इंशाल्लाह करूंगा, इस हफ्ते शुरू कर देंगे। मेहरबानी सर, बहुत बहुत, क्योंकि इंग्लिश में हमारे जो बच्चे हैं ना वो भी सुनते हैं, उनको भी पता चलता है कि ये लानती क्या है। बहुत शुक्रिया सर। नो प्रॉब्लम सर। थैंक यू वेरी मच फॉर योर फीडबैक सर, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब, आपको कोई और सवाल है तो बता दें। डॉक्टर साहब, वो इंग्लिश वाली ब्रॉड जड़ी है ना, वो थोड़ा कॉन्सनट्रेट करना पड़ेगा। नहीं, इंशाल्लाह कल करेंगे, कल शाम को। मुझे टाइमिंग बता दीजिएगा। कल शाम को यूके के मुताबिक हम 7 बजे करेंगे, 7 साढ़े 7। मैं फिर अपनी ब्रॉड नहीं ऑन करूँगा। हाँ, आप वहाँ आ जाएं, आपकी ब्रॉड पे आएंगे 7:30 बजे। 7:30 बजे इंशाल्लाह। ये ठग खलीफों पर करेंगे कल इंग्लिश में ब्रॉड। आ जाए आप। डॉक्टर साहब, एक और मशवरा, अस्सलाम वालेकुम सबको। एक और मशवरा सर, मेरे ख्याल से ना जी, मेरे ख्याल से वो जो आपने एक दफ़ा थीसिस नहीं की थी उस पे एल्फ्रेड मॉल पे, जी जी, उसकी वो मेरे ख्याल से उसको रिपीट होना चाहिए, क्योंकि वो जो है ना वो उनको बहुत चुभती है। आपकी जो है ना वो रिकॉर्डिंग तो होगी, आपके पास बहुत है और लोगों ने भी मेरे देखी पास और... नहीं, दिया रसूल के पास है। अच्छा, तो मकसद ये कहने का कि अगर वो दोबारा आप किसी तरह करते हैं, इट्स अ टफ जॉब आई नो, अगर आप उसको दोबारा कर देते हैं, उसमें बड़े टॉपिक्स रह गए थे। एग्जैक्टली, वो जो पॉइंट्स हैं ना वो बड़े वैलिड पॉइंट्स हैं और वो चुभते हुए पॉइंट्स हैं, चुभते हुए। नहीं, कल हम ऐसा करेंगे, अल्फ्रेड मॉल ने जो इनकी खिलाफत पर जो कुछ लिखा है वो उसके थीसिस से भी बात करेंगे इंशाल्लाह। ब्यूटीफुल सर, ब्यूटीफुल। मैंने सिर्फ यही कहना था, क्योंकि आप उस पे
पॉइंट पर आ गए थे तो मैंने कहा कि इससे एडवांटेज लेता हूँ, मैं भी बात नहीं नहीं, इधर हुसैन का थीसिस भी है और एक और थीसिस भी है मेरे पास। एग्जैक्टली, या दे वर टू हाँ जी, थीसिसेस। वो ऐसा है कि टिकटॉक पर जरा डिफरेंट पैटर्न है, वो यूट्यूब पर तो दिखाया भी जा सकता है ना, तो अभी यूट्यूब पर भी थोड़ा सा काम शुरू करेंगे इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब मैं आपको ना थोड़ा सा आपसे भी सीखूंगा और इंशाल्लाह थोड़ा सा मुझे और टाइम दीजिए, क्योंकि यूट्यूब पे जो काम करेंगे ना, ठीक है, वहाँ पर ऐसे इंकिशाफात होंगे कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। ऐसा करते हैं, वो हम उनको सब्सक्राइब कर लेते हैं। नहीं वो मैं डॉक्टर साहब मैं अभी इसको रहने दें, ये एक बड़ा धमाका करेंगे। चलें, ठीक है, ठीक है, वो मैं आपको जो है ना इन व्हाट्सएप पे बताऊंगा कि मेरा प्लान क्या है। ठीक है, ठीक है। पहले मुझे कम से कम जो है ना कुछ 3 माह के लिए उस चैनल की जो ब्रेकिंग न्यूज़ है ना वो चाहिए, और मैं वो इकट्ठी कर रहा हूँ। ठीक है, वो एक मेरा पूरा एक वो क्या कहते हैं प्रोजेक्ट है, और कुछ मेरी 1-2 काम है वो कर लूँ, उसके बाद फिर डॉक्टर साहब इनको ऐसा चरलू फेरेंगे ना कि मर्ज़ियत उठ के दसे। मैं कहता हूँ कि निदा नसर कुछ भी नहीं है उसके पीछे। जो मैं करूँगा, मैं आपको ये बात बता दूँ कि जो मैं सोच रहा हूँ, जो मेरे बिहाइंड द स्क्रीन प्रोजेक्ट पे काम हो रहा है, आप यकीन माने कि आप कहेंगे शायद साहब भाई कितों कम पा रहे हो तुम ये सोर्सेज की है। ठीक है, कल फिर करेंगे टिकटॉक पर 7:30 बजे इंशाल्लाह। बाकी रही बात उसकी वो क्या कहते हैं यूट्यूब की, तो वो इंशाल्लाह मैं आपको व्हाट्सएप पे पूरी प्लानिंग बताऊंगा। और अंकल इकबाल कहाँ चले गए? हाँ, वो मेरे साथ चले गए। शायद भाई मुझे इजाज़त दें, मैं थोड़ी सी मेरे घर वाले कह रहे हैं कि शॉपिंग करा के ले आओ। अब मैं कहाँ से शॉपिंग कराता हूँ? डॉक्टर साहब सिर्फ 1 मिनट मुझे दीजिएगा। हाँ जी, बताएं। मैं एक सवाल करना चाह रहा हूँ कि वो जो 2 हदीसें ये 3838 और 3840 सही बुखारी की, जिसमें ये कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 2 मुख्तलिफ हुलिये बयान किए गए हैं, तो इस वजह से एक तो वो हुलिया है कि जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का था, और दूसरा उसके मसील का यानी कि मिर्ज़ा कादियानी उसके आ गया। लेकिन इनके लिटरेचर में 38 आपने क्या नंबर बताया? 3838 और 3840 सही बुखारी अच्छा, ये की किताब मनाक़िबुल इंसार है ना, वो सही बुखारी की, वहाँ पर 38 है। जी सर। अच्छा, उसके तो चलो 2 हुलिये वहाँ पे बयान हुए, तो इन्होंने कह दिया कि एक तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरा जो हुलिया वो उसके मसील का था, लेकिन इनके अपने लिटरेचर में मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के 4 ही हुलिये बयान किए हैं, तो फिर इस बात को ये किस तरफ लेके जाएंगे? ये 3838 तो और कोई हदीस है, वो तो है काला काला उम्र रज़ी अल्लाह अन्हु इन्नल मुशरिकीन कालू ला युफीदूना मिन जमइन हत्ता तशरुकु शम्सा अला तदी फ़ख़लफ़हुमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अफ़ादा क़ब्ल अन तत्लु अश-शम्स। तो आपको नंबर 3838 तो ये वाली है। फिर शायद मैं गलत नंबर बोल रहा हूँगा, क्योंकि इस फ़ोन के अंदर उसके स्कैन्स हैं, लेकिन मैं अभी बैक नहीं जा सकता। हाँ नहीं, वो जो ईसा अलैहिस्सलाम, वो आपकी हदीस मुझे पता है। 3840 जो है वो भी है, काला इब्ने अब्बास समेत तो अभी यक़ूल फी जाहलियत इस्क़िन का अक्सा देहाक़ा, के मैंने अपने वालिद से कहते सुना प्री इस्लामिक पीरियड में।
कासा दिहापा जो है वो कोई चीज़ है कि हमें वो दे, कासा दिहाका दे। अब मुझे ये भूल गया है कि कासा दिहाका क्या चीज़ थी। आपको पता है कासा दिहाका किसे कहते हैं? नहीं डॉक्टर साहब। नहीं सर। हाँ, ये है 3840। नहीं, वो मुझे पता है आप जिस हदीस का कह रहे हैं। आप देखें वो हदीस जो है ना, जब आप दोबारा आएंगे ना तो इंशाल्लाह मैं उसको निकाल लूँगा, मेरे पास वो मैंने डाउनलोड की हुई है। जी उसमें दो है ना, एक हदीस तो है महराज शरीफ के बारे में कि महराज शरीफ पे गए, वहाँ पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उनका हुलिया बयान हुआ है, और दूसरी हदीस जो है वो ये है कि आपने ख्वाब में देखा, यानी कि खाना काबा शरीफ में वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और दज्जाल जो है वो तवाफ़ कर रहे हैं। वो ये दोनों हदीसें हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। हाँ, एक तो मुझे याद है कि दज्जाल का भी हुलिया बयान किया गया है। तो मिर्जा कादियानी तो उनमें से कोई नहीं है, वो एक ही आदमी के आप दो मुख्तलिफ सूरतों में दो मुख्तलिफ तरीके से नजर आ सकता है वही आदमी, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरा सवाल ये था कि इन दो हुलियों को मुख्तलिफ हुलिये अगर बयान हुए हैं कि तो इन्होंने इसका शोर मचाया है, तो मिर्ज़ा कादियानी के तो 4 हुलिये बयान हुए हैं इनके लिटरेचर में, तो उनका ये क्या करेंगे? नहीं तो वो आप आपके पास रेफरेंस है उन 4 हुलियों का? जी हैं, मेरे पास रेफरेंसेस हैं। हाँ जी, वो कहाँ लिखे हैं आपके पास? अभी हैं या नहीं? अभी नहीं? मैं अभी देता हूँ, अभी दे देता हूँ। नहीं, आप मुझे वो डीएम कर सकते हैं, आपके पास मेरा है ना नंबर? नहीं सर, नंबर नहीं है मेरे पास आपका। हाँ, मैं आप मुझे डीएम करें, मैं आपको अपना नंबर भेजता हूँ। जी ठीक है। हाँ, तो फिर मुझे आप वो भेज दें, क्योंकि ये मुझे इल्म है कि उसके मल्टीपल हुलिये बयान हुए हैं, तो वो रेफरेंस शायद मेरे पास नहीं है सारे जो इसके हुलियों के हैं, क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी तो पहले आपको पता है ना वो गंजा था। जी सर। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ। नहीं वो मैं भेज देना ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗਾਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜੋ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਮਰਜ਼ਈਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢਾਂਗਾ, ਤਬਰਕ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। फिर मेरे ते तराज भी नहीं, कोई मुसलमान भी नहीं तराज। तो मैं इसको ना डॉक्टर साहब नहीं उसका एक नहीं एक वे राउंड का ये है कि उधर ना, हाँ नहीं इसका है कि मैं अपने जो डेस्कटॉप है ना और लैपटॉप उस पर ये आ जाता है, इसको स्कैन कर लेना। वो मुझे एक तरीका पता है, मैं आपको भेज देता हूँ। वो सिर्फ मुझे भेज देंगे ना तो फिर मैं जो है ना मर्ज़इयों से मुझे कोई एतराज़, मुसलमानों को भी एतराज़ नहीं होगा और ना ही मर्ज़इयों को होगा, क्योंकि मैं तो सिर्फ मिर्ज़े की किताबें पढ़ रहा हूँ। नहीं वो लिस्ट है जी, वो तो 1000+ गालियों की लिस्ट है, बस वो मुझे, और उसमें हर गाली का रेफरेंस दर्ज है, और मुझे वो जो है ना वो गालियाँ चाहिए ताकि मैं मर्ज़इयों को तबरक के तौर पर पेश कर सकूँ। तो हाँ बिल्कुल मैं आपको सुबह भेज दूंगा, ये मेरे पास भी स्कैन है मौजूद। हाँ वो लिस्ट है ना आबिद भाई, आपके पास 1000 के करीब गालियों की लिस्ट? जी सर है, वो तकरीबन 4 पेज बनते हैं, 3 या 4 पेज। नहीं उससे भी ज्यादा है। खैर वो आप 3 या 4 जो है वो तो इन्हें भेज दें मुझे, लेकिन मेरे पास तो लंबी चौड़ी लिस्ट है। मुझे भेजें ताकि अपने मुसलमान भी मुझसे नाराज ना हो के शायद गालीबाज है और मर्ज़ई भी मुझसे नाराज। मैं तो ਤੁਹਾਨੂੰ कभी गाली देंदे नहीं सुने। मैं अपना उज़्वे तनासल जो है मर्ज़ई दुब्बड़ में डालना चाहता हूँ। अच्छा हुआ है, कई बार ये जब भी शुरू होते हैं तो मैं भी उतर जाता हूँ खुद ही। नहीं हमने तो सुना ही नहीं जी, अब लोग पता नहीं क्या क्या कहते हैं। शायद भाई आप ये गालियां जब सुनाएंगे ना तो साथ उसके हवाला दीजिएगा कि मजमूआ गालियात अज़ मिर्ज़ा गुलाम कादियानी। नहीं आप बात ठीक है, उसका नाम मजमूआ गालियात भी रख सकते हैं आप, बिल्कुल ठीक नाम होगा उसका। किसी ने ना, और डॉक्टर साहब ये मुझे प्लीज भेजिएगा, मैं रात की बराड़ जो है ना। आबिद भाई आप भेजें जरा, आपके पास जो 4 सफ़े आज ही भेज दूंगा शायद भाई, आज ही ये ब्राड बंद होती है ना उसके बाद मैं इंशाल्लाह। मेहरबानी, थैंक यू सो मच, ताकि इनको इतराज ना रहे कि मैं गालियां देता हूँ। अच्छा वैसे डॉक्टर साहब पता क्या हुआ है,
जी सब के सब मरज़इयों ने मुझे ब्लॉक कर दिया। हैरानी क्यों हो रही है? नहीं, इसमें पता क्या बात है, क्योंकि इनको पता है कि एक ही मर्द मुजाहिद जुड़ा हुआ है सर जोड़ के जो हक और सच की बात कर रहा है। दूसरे मुसलमान आते हैं, हम अपनी नातमियत करते हैं। शायद भाई ये इनके अपने अकीदे और इनके अपने कौल के मुताबिक आप तो सच्चे साबित हो गए हो, क्योंकि ये अक्सरियत में आपको ब्लॉक कर रहे हैं और आप उससे अज़हारे नफरत कर रहे हैं। तो ये दलील तो मिर्जा कादियानी के लिए ये देते हैं, आबद तो हुसैन ये आपके सादक आ रही है। फिर आबद हुसैन साहब गल पता की हो रही है, जिन्नी शातमियत हो रही थी ना, ठीक है, ये इन्हों ने भैन ही अक्का ने ब्लॉक किया। ये अपने ਜਿਹੜੇ ਮੁਨਾਫਕ ਨੇ ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ WhatsApp ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਾਬਤੇ ਨੇ ਫੁੱਕੀ ਚਾਚਿਆਂ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੈਣਾ ਮਾਵਾ ਪੇਸ਼ ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੇ ਮਰਜ਼ਾਈ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮਿਲੀ ਭਗਤ ਹੈ। ਐ ਮੈਂ ਹਕੀਕਤ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਜੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਸਕੂਲੇ ਪੜ੍ਹੇ ਦੇ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਨਾਫਕ ਤੇ ਭੈਣ ਮਰਜ਼ਾਈ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਬੱਚੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਹੈਡਮਾਸਟਰ ਹਾਂ। नहीं ठीक बात है ये। नहीं बास दफ़ा ना आपको गंद का जवाब उसी गंद से देना पड़ता है, ये दूसरी ज़ुबान समझते नहीं है कादियानी। यही तो मैं बात बता रहा हूँ ना कि ये सबकी मिली भगत है। मैं खुदा की कसम उठा के कहता हूँ, ये मुसलमान समझते कि मुझे पता नहीं है, मुझे इनकी एक एक वो चीज़ का पता है कि ये किस तरह से। हाँ नहीं है ऐसे बहुत सारे हैं, बल्कि बाज़ कादियानी मुसलमान बने हुए हैं। एक तो अगले दिन आया और कहता है जी मैं तो मुसलमानों का आलिम और मुफ्ती बना हुआ, और मैंने उसकी आवाज़ पहचान ली। मैंने कहा वो गधे के बच्चे तो वो नहीं है, तो उसने जनाब उसी वक्त मुझे ब्लॉक किया। और वो कह रहा था कि जनाब हम मुसलमानों के मुकाबले में कादियानी कितने अच्छे हैं और ये नहीं करते अखलाक। मैं क्या कादियानियों से ज्यादा गंदा और गिरा हुआ अखलाक मैंने आज तक किसी का नहीं देखा। मैं कहता हूं कि अखलाकी लिहाज से तो तबाही फिरी हुई है इस जमात। और देखें अखलाकी एक तो गालियां देते हैं, दूसरे शातमियत जो करता है उससे गंदे अखलाक का आदमी कौन होगा, तीसरे इनकी ये जो शातमियत करने वाले हैं इनके घर की लड़कियां तवाइफों से बढ़कर है। नदाउ नसर को देख लो जी, मिर्ज़ा खानदान की हर लड़की नदाउ नसर से भी ज्यादा गई गुजरी है। नदाउ नसर को तो गैरत आ गई तो उसने इनके खिलाफ खड़ी हो गई कि बस बड़ी हो गई, लेकिन दूसरी जो है वो तो अभी तक जा रही हैं और कहती हैं, वो निदा को कहती है कि भाई तुझे क्या प्रॉब्लम है। ये सबकी मिली भगत है और ये इनकी सोच है कि इनकी ब्राडों की रिकॉर्डिंग जो है मुझ तक नहीं पहुंचेगी। डॉक्टर साहब पिछले दिनों में शायद भाई सिर्फ 1 मिनट दीजिएगा, सॉरी मैं माजरत करता हूँ आपसे। पिछले दिनों में ना इनके साथ मुर्तज़ा वान भाई की बात हो रही थी पर्दे के ऊपर, तो वहाँ पे तावील पता है ये क्या करते हैं कि जी वो पर्दा जो है, मिर्ज़े ने कहा कि जो पर्दे के और फिर औरतों के साथ, नामहरम औरतों के साथ, तो तावील ये पेश की कि क्योंकि नबी जो है वो अपनी कौम का, अपनी उम्मत का बाप होता है, तो इसलिए उससे पर्दे करने का यानी कि कोई वो मसला नहीं है। शरीयत इसकी हरामी के बच्चे ठरकी और जनाकार होते हैं। ये तो इनका खलीफा भी ना घुस जाता है औरतों के टेंट में, और साथ उसके डशकरे भी घुस जाते हैं। नहीं सर, मैंने फिर वहाँ पे इनके 2 खलीफों की बातें बयान वहाँ पे दे दिए कि वो तो कह रहे हैं कि ये कहना कि जी रूहानी बाप होता है तो इसलिए पर्दा का कोई मसला नहीं है, ये बात गलत है। तो मैंने कहा आप या तो खुद झूठे बने या अपने खलीफे को झूठे बनाओ जी, आप बात करो इसके ऊपर। फौरन ही मुझे गालियां दे के नीचे उतार दिया और फिर उसके बाद आज तक उस ब्राड पे मैं गया हूँ, मुझे ऊपर ही नहीं लेते वो। अब नहीं देखें वो आपको क्यों ऊपर लें, आप तो उनके कन्फ्लिक्ट उनके सामने रख देते हैं। ये खलीफे जो हैं ये ठग हैं, ये मतलब मिर्ज़े, अगर कोई मिर्ज़े कादियानी मुर्तद को कुछ भी मानता है तो वो खलीफों को छोड़ दे फौरन, क्योंकि ये खलीफे उसको झूठा कहते हैं। डॉक्टर साहब नीचे एक शेख साहब बैठे हुए हैं, बुलाए ना उन्हें। शेख साहब तो माशाल्लाह, शेख साहब मेरे ख्याल से चले गए हैं। नहीं अगर है तो शायद भाई उनको ले लें के शेख साहब को, वो भी हमारे लिए मोहतरम है।
नहीं, मैंने कॉल डाली थी उनको, लेकिन शायद निकल गया वो, या निकल गया। शेख साहब कभी कभी सुनते हैं आकर, तो शायद भाई मुझे इजाजत दें तो चलो ठीक है इंशाल्लाह डॉक्टर साहब, मैं भी आपकी लेट जो होगी 2-3 घंटे बाद की ब्रॉड इंशाल्लाह उस पर फिर मिलना। मैं इंशाल्लाह डॉक्टर साहब थोड़ी देर ये शायद भाई नीचे एक फूल भट्ट साहब हैं, इनको तो जरा ऊपर